नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िया व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यबा। या अल्लाह, बेशक हम तुझसे नफ़ा देने वाला इल्म, कबूल किए जाने वाला अमल और पाकीज़ा रिज़्क़ का सवाल करते हैं। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बुल आलमीन। पिछले हफ्ते सूरतुल आराफ की जो आयत हमने कवर की थी वो 160 से 171 तक की थी। रिकैप देखते हैं। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के 12 कबाइल पर क्या क्या एहसानात फरमाए। सराय तीह में बादल का साइबान, मनो सलवा का खाना और पानी के 12 चश्मे। फिर उनकी तंजीम साजी की गई, एक उम्मत का कॉन्सेप्ट इनमें डेवलप किया गया। गवर्नेंस को ब्रेकअप किया गया ताकि वो मैक्रो लेवल तक एडमिनिस्ट्रेशन हो सके और उनकी हर तरह से तालीम और तरबियत का इंतजाम हो। लेकिन हम उसके बदले में देखते हैं कि इन एहसानात के बदले में नाशुक्री का रवैया हमें नजर आता है बनी इसराइल की तरफ से। फिर इनको फिलिस्तीन के कुछ इलाकों पर फतह दी अल्लाह ताला ने, मगर इनकी नाफरमानियां ना थम सकी। अल्लाह की आयात का मजाक उड़ाते, दीनदारी का भरम रखते हुए किस तरह दीन के अहकामात को पामाल करते, वाक़या सब्त ने बहुत सारे असबाक से पर्दा उठाया। अमर बिल मारूफ और नहीं होने मुनकर की क्या अहमियत है हर कौम में, इसकी क्या अहमियत थी माजी में और क्या अहमियत है हाल में, इस पर कुरान की रोशनी में हमने डिस्कशन की कि खामोश तमाशाइयों का अंजाम हमने देखा कि वो कुछ भी नहीं होता। जो ये समझते हैं कि हम तो बड़े दीनदार हैं, तो दुनिया तीन पार्टियों पे नहीं है, दो पार्टियों पे कायम है। हमने दुनिया में ही अपनी वफादारी साबित करनी है अलल ऐलान कि हम कौन सी पार्टी के साथ हैं। एक पार्टी अल्लाह की है और एक पार्टी शैतान की है। फिर हमने कुरान की प्रिडिक्शन देखी बनी इसराइल के बारे में, जिसका शायद कुछ तो गुजरा हुआ जमाना है और कुछ आने वाला जमाना होगा। फिर उनकी आने वाली नस्लों ने किताब के साथ वही रवैया अख्तियार किया जो आज हमारा है। किताब बेचकर दुनिया का फायदा हासिल करना और कहना कि अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, हमें माफ कर देगा। मगर ये एक उज्र है, एक बहाना है, एक खुशगुमानी। कुरान इसको अमानी कहता है। तो कामयाबी की एक ही सूरत है कि अल्लाह से किया हुआ अहद, मीसाक, जो कि किताब है, उसको निभाएं। बनी इसराइल किताब के हामिल बना दिए गए, मगर वो अमल करने पे तैयार ना हुए। अल्लाह ताला ने इसीलिए इन पर तूर पहाड़ को उठाकर इनके सरों पर छतरी की तरह मुसल्लत किया और किताब को मजबूती से पकड़ने की ताकीद की ताकि वो बच जाए। तो यहाँ पर हमारा इंसानियत की तारीख के सफर का एक चैप्टर क्लोज हो गया, जो तख्लीकी आदम से लेकर मूसा अलैहि सलाम तक का था। लेकिन तारीख में न जाने कितने छुपे हुए गोशे ऐसे हैं जिनको अभी हमने कुरान का हाथ पकड़कर एक्सप्लोर करना है। और कुछ तो जैसे हम आज भी पढ़ेंगे इतने मेस्मराइजिंग हैं कि इंसानी अकल इनकार के बावजूद दिल गवाही देता है कि यही सच है। और दिल की गवाही तो ईमान है। अब हम थोड़ा सा वैसे तो हम आगे चलेंगे, लेकिन असल में तो हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ। बल्कि थोड़ा आदम अलैहिस्सलाम के साथ ही होंगे और अर्श पे जाना है, आज हमारा सफर वहां का है। और मीसाक की हिस्ट्री क्या है ये हम देखेंगे, क्योंकि अभी देखेंगे बनी इसराइल के साथ मीसाक की बात हुई बिल्कुल आखिर में। तो उनको कहा गया कि किताब को मजबूती से पकड़ पकड़ के रखें ताकि वो बच जाएं। तो बंदगी का अहद, अतात का अहद इनसे लिया गया बनी इसराइल से। लेकिन उससे पहले तमाम इंसानों से भी किसी तरह का कोई अहद और मीसाक लिया जा चुका है, जिसको आज हम देखेंगे। तो आज से जो हमारी आयात हैं वो 172 से लेके बिल्कुल खात्मा सूरत 206 तक जो मजमून चलेगा वो उसका हम आज आगाज करने जा रहे हैं। अभी हमने ये देखा कि कुरैशी मक्का को तौहीद की दावत है और शिर्क का रद्द है। इसके लिए उनकी ज़मीन की अक़वाम के हालात उनको सुनाए गए हैं जो माजी में गुजर चुकी थी। फिर एक अलग कौम बनी इसराइल की भी तफसील अल्लाह ताला ने बताई। क्या मकसद है कि अल्लाह जो खल्क का मालिक है, जो रब्बुल आलमीन है, वो अपनी मखलूक से, उनके अहवाल और मामलात से ला ताल्लुक नहीं है, बल्कि इनकी हर तरह की ज़रूरियात को पूरा करने वाला है। और उसी के ज़िम्मन में इसने इंसानों की हदायत और रहनुमाई का भी पूरा इंतजाम किया और उसके लिए रसूल भेजे, किताबें नाजिल फरमाई। रसूल जब भी किसी कौम में आए हैं, अदल की मीज़ान बनकर आए हैं। इत्माम हुज्जत किया, लोगों तक अल्लाह ताला की मारिफत को पहुंचाने में, इंसानों और रब के ताल्लुक को समझाने में, इंसानों के दुनिया में होने के मकसद को वाजे करने में। बहुत सारे दलाइल दिए गए कि लोग मान जाएं। कुछ लोग मान गए और उन्होंने उन लोगों ने तस्दीक की तो वो तो कामयाब ठहरे, और जिन लोगों ने तकजीब की वो फिर दुनिया से मिटाए गए। तो रसूलों ने इंसानों को दुरुस्त रवैया अख्तियार करने की दावत दी। सूरह नाम ने हमने अल्लाह की वहदानियत के दलाइल बड़ी डिटेल से पढ़े भी थे। और वहाँ पे एक तो कायनात से दलाइल दिए गए थे और फिर अनफुसी
نشانیاں بھی بتائی گئی تھی۔ اس وقت یعنی جب یہ قرآن نازل ہو رہا ہے، اہل مکہ اسی جگہ کھڑے ہیں جہاں ایک رسول عدل کی میزان بن کر ان کے درمیان میں موجود ہے۔ ایک تو ان کو کونی اور انفسی نشانیاں دکھائی گئی، اور دوسرا گزری ہوئی اقوام کے عبرتناک واقعات بھی۔ اب ان کو ایک عہد کی یاد دہانی کروائی جا رہی ہے، اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ سب بنی آدم کو بھی یہی یاد دہانی ہے، یہی ذکر اور تذکیر ہے، اور وہ عہد کیا ہے وہ ہم پڑھیں گے۔ اور پھر یہ کہ اللہ نے انسان کو دل، دماغ، سمع و بصر کی نعمتیں بھی عطا فرمائیں، تو کیا ان لوگوں نے پھر ان کا بعد میں صحیح استعمال کیا یا نہیں کیا؟ تو کچھ میں بھی آپ نے وہ سورۃ البقرہ کی، سورۃ النساء کی جو آیت دی تھی اس سے بھی کچھ اندازہ آپ نے لگایا ہوگا۔ سٹارٹ کرتے ہیں آیت نمبر 172، سورۃ الاعراف۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَٰذَا غَافِلِينَ۔ صدق اللہ العظیم۔ اور جب لیا آپ کے رب نے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب نکالا آپ کے رب نے بنی آدم کی پشتوں سے، یا بنی آدم سے ان کی پشتوں سے ان کی اولاد کو، اور گواہ بنا دیا ان کو ان کے نفسوں پر، اور فرمایا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے گواہی دی، ہاں کیوں نہیں، تاکہ تم یہ نہ کہو قیامت کے دن کہ بے شک ہم تو اس سے غافل تھے۔ تو ایک با محاورہ ترجمہ دیکھ لیتے ہیں کہ وہ وقت یعنی یاد کرو کہ جب تمہارے رب نے بنی آدم کی پشتوں سے ان کی نسل کو نکالا تھا، اور انہیں خود ان کے اوپر گواہ بناتے ہوئے پوچھا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے کہا تھا ضرور آپ ہی ہمارے رب ہیں، ہم اس پر گواہی دیتے ہیں۔ یہ ہم نے اس لیے کیا کہ کہیں قیامت کے روز تم یہ نہ کہہ سکو کہ ہم تو اس بات سے بے خبر تھے۔ تو ایک یعنی کہ حیران کن منظر ہے ہماری آنکھوں کے سامنے، جو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے رکھ رہے ہیں۔ اور جیسا کہ متعدد احادیث سے بھی ہمیں یہ بات معلوم ہو جاتی ہے کہ یہ معاملہ تخلیق آدم کے موقع پہ پیش آیا تھا۔ اس وقت جس طرح فرشتوں کو جمع کر کے پہلے انسان یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کروایا گیا تھا، اور زمین پر انسان کی خلافت کا اعلان کیا گیا تھا، اسی طرح پوری نسل آدم کو بھی جو قیامت تک پیدا ہونے والی تھی، اللہ تعالیٰ نے بیک وقت شعور بخش کر، وجود بخش کر اپنے سامنے حاضر کیا، اور ان سے اپنی ربوبیت کی شہادت لی۔ تو حضرت ابی بن کعب اس آیت کی تفسیر میں انہوں نے جو کچھ ارشاد فرمایا، وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو جمع کیا، لوگوں کو الگ الگ گروہوں کی شکل میں مرتب کر کے انہیں انسانی صورت اور گویائی کی طاقت عطا کی، پھر ان سے عہد و میثاق لیا، اور انہیں اپنے اوپر یعنی خود اپنے اوپر گواہ بناتے ہوئے پوچھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے عرض کیا ضرور آپ ہمارے رب ہیں۔ تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں تم پر زمین و آسمان سب کو اور خود تمہارے باپ آدم کو گواہ ٹھہراتا ہوں، تاکہ تم قیامت کے روز یہ نہ کہہ سکو کہ ہم کو اس کا علم نہیں تھا۔ خوب جان لو کہ میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میرے سوا کوئی رب نہیں ہے، تم میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، میں تمہارے پاس اپنے پیغمبر بھیجوں گا جو تم کو یہ عہد و میثاق جو تم میرے ساتھ باندھ رہے ہو یاد دلائیں گے، تم پر اپنی کتابیں بھی نازل کروں گا۔ اس پر سب انسانوں نے کہا ہم گواہ ہوئے، آپ ہی ہمارے رب اور آپ ہی ہمارے معبود ہیں، آپ کے سوا نہ کوئی ہمارا رب ہے اور نہ ہی کوئی معبود۔ تو اللہ نے رب ہونے کا اقرار لیا ہے، وہ بھی ایسے کہ صرف وہی رب ہے، کیونکہ بات اس وقت اہل عرب سے ہو رہی تھی جن کو اللہ کے اللہ ہونے پہ انکار نہیں ہے، بلکہ رب انہوں نے اللہ کے سوا بہت سارے اور بھی گھر رکھے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ انسانیت کی تاریخ کس عہد سے شروع ہوئی؟ الستو بربکم، ٹھیک ہے، اس کو عہد الست کہتے ہیں، یہی عہد الست ہے جو کہ سب سے لیا گیا۔ الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا ہاں کیوں نہیں، ہم تو شاہدنا، ہم نے گواہی دی۔ تو قبر میں پہلا سوال کیا ہے؟ من ربو کا، تمہارا رب کون ہے؟ تو وہی سوال ہے نا جس کے بارے میں بتا دیا گیا تھا پہلے۔ تو یہ جو عہد ہے یہ انسان کی فطرت کے اندر موجود ہے، اور ہم
सबसे बड़ी बात कि अल्लाह से वफादारी का वादा करके आए हैं। अब ये है कि अल्लाह ताला आगे बता रहे हैं कि ये अहद क्यों लिया गया। देखिए आयत को, अन तकूलू यौमल क़ियामती, ताकि तुम ये ना कह सको कयामत के दिन, इन्ना कुन्ना अन हादा गाफिलीन, कि हम तो इससे गाफिल थे। यानी इसका मतलब ये है कि कयामत के दिन मुआखजा इसी अहद की बुनियाद पर होने जा रहा है। और ये भी बात निकलती है कि चूंकि फितरत इंसानी के अंदर रब की मार्फत पहले से मौजूद है, इसलिए कोई पैगंबर यानी अ, अगर ना भी आता तो भी इंसान की अकाउंटेबिलिटी हो जानी थी और वो हो सकती थी। मगर अल्लाह ताला ने अपने रसूलों को भी भेजा इत्तमाम हुज्जत के लिए, ताकि इंसान के पास कोई उज़र ना रहे और कोई ये ना कह सके कि हमें तो कुछ मालूम नहीं था। और अगली आज जो हम पढ़ेंगे वो भी आगे से इसी मकसद को कंटिन्यू करेगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बात जो दिमाग में खटकती है वो ये है कि अल्लाह ने ये अहद जो तमाम नस्ल इंसानी से लिया, वो अल्लाह जो किसी दबाव में तो यानी अब इंसान ये सोच सकता है ना कि अल्लाह अल्लाह ने, क्योंकि वो खालिक है, उसने मखलूक पैदा की और उनसे उनसे एक वादा ले लिया, यानी एक एक तरह से दबाव में डाल के। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि अल्लाह ने दबाव में, इंसानों को दबाव में रख के ये अहद लिया हो, एक गन पॉइंट पर लिया हुआ अहद। तो ये बात हमें याद रखनी चाहिए कि गन पॉइंट पर तो वो किसी को ईमान के अंदर दाखिल नहीं करता, बल्कि चाहता है कि पूरे गौर फिक्र के साथ तुम अपने रब को पहचानो। वो आयत हम पढ़ चुके हैं ना, ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं है। और उससे पहले अल्लाह ताला ने उससे पहले जो आयत गुजरी थी वो आयतुल कुर्सी की आयत थी, जिसमें अल्लाह ताला ने अपना तारुफ दिया था कि वो किस तरह का रब। तो उसके बावजूद भी अगर अल्लाह ताला ने कहा तुम नहीं आते मेरी तरफ तो कोई जबर नहीं है तुम्हारे ऊपर। तो जबरन तो वो किसी को अपने दीन में दाखिल नहीं करता, बल्कि कहता है कि तरह तरह की दलाइल देता है, कहता है अकल का इस्तेमाल करो, गौर फिक्र करो, अपने रब को पहचानो और फिर आओ उसके पास। तो सूरत नाम का जैसे पहले भी जिक्र हुआ उसमें हमने पढ़े, तो जबरदस्ती तो नहीं हो सकती, ये बात तो तय है। दूसरी बात कि क्या ये मुमकिन है कि एक आकिल मखलूक को पैदा किया जाए और इसको किसी अहद में बांध दिया जाए बगैर उसके नताइज बताए हुए। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए कि हम कहीं पे जॉब के लिए या जॉब स्टार्ट करते हैं ना, या हमें कहीं नौकरी की ऑफर हो जाती है, तो एक जॉब अग्रीमेंट हमारे सामने रखा जाता है कि ये काम है जो करने होंगे और ये काम है जो नहीं करने, वरना आपके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। इतने वर्किंग आवर्स हैं, हफ्ते में कितने दिन काम होगा, कितने दिन छुट्टी होगी, कितना पे पैकेज होगा, कौन आपका बॉस है, उसकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं। मतलब कंपनी से वफादारी करनी है जहां पे आप आपको अभी जॉब मिली है, वगैरह वगैरह। और ये सारी बातें हम मंजूर करते हैं तो ही तो जॉब अग्रीमेंट साइन होता है ना, ऐसे ही होता है। अब जरा अहद अलस्त के बारे में सोचें कि क्या इस अहद से पहले रब ने अपना तारुफ नहीं करवाया होगा, खलीफा की जिम्मेदारी नहीं बताई होगी, ये नहीं बताया होगा कि हमें दुनिया में कितना वक्त गुजारना है और क्या काम करके आना है और किन बातों से हमें रुकना होगा, किसके क्या हुकूक होंगे, क्या फराइज होंगे, मौत आखरत हिसाब किताब जन्नत दोजख, क्या ये नहीं बताया होगा। और इंसान ने क्या नहीं पूछा, या अल्लाह मैं ये सारा कुछ करूंगा, ठीक है रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे, क्या मिलेगा बदले में। तो अल्लाह ताला ने तो सारी कॉन्वर्सेशन की है इंसानों से, तो हमने मंजूर किया है, तो फिर इस आकिल मखलूक से फिर अहद लिया गया है ना, यानी हमने अल्लाह से काफी डिटेल में बातचीत की है और फिर हमने ये माना कि हाँ जो तू कहेगा वही करेंगे, तू ही हमारा रब है। इसीलिए तो शहादत में जवाब दिया ना, क़ालू बला, उन्होंने कहा हाँ, क्यों नहीं, शाहिद ना, हम तो शहादत देते हैं इस बात की। ये नहीं लिखा हुआ आप देखिए आयत में कि हमने इनसे कहा, कहो बला शाहिदना, कुल बला शाहिद, ये नहीं कहा, क़ालू उन्होंने कहा बला शाहिद। ठीक है, तो सबने होशो हवास में ये अहद लिया है अल्लाह ताला से, बाकी हकीकत तो वही जानता है। तो कयामत वाले दिन को ये नहीं कह सकता कि हम तो इससे गाफिल थे। इस पे आगे भी इंशाल्लाह डिस्कशन आती है। अगली आयत देखते हैं 173। आओ या, एक तो बात ये है कि तुम ये ना कह सको कयामत वाले दिन कि हमें तो पता नहीं था इस बारे में, तो ये तुम नहीं कह सकते। दूसरी बात ये है 173 में, आओ तकूलू या तुम ये कहो, इन्नमा अशरका आबाउना मिन कब्लु, कि बेशक शिरक तो हमारे आबाओ अजदाद ने इससे पहले किया था, वकुन्ना जुर्रियतन मिन बादिहिम, और हम तो उनकी औलाद में से थे। अफतुहलिकुना बिमा फ़अल अल मुब्तिलून, क्या तू हमें हलाक करता है बवजह इसके कि जो कुछ गलत कारों ने किया। यानी तुम अब ये है कि तुम ये ना कह सको, पहली बात कि हमें तो पता नहीं था, और ये ना कह सको कि शिरक तो या अल्लाह हमारे आबाओ अजदाद ने किया था
اور ہم تو بڑی بعد میں ان کی نسلوں میں پیدا ہوئے ہیں، تو کیا آپ ہمیں اس غلطی کی سزا دے رہے ہیں جو کہ ہم نے ہم نے کی نہیں، یا ہمارے آباء و اجداد نے کی ہے؟ تو اس آیت میں وہ غرض بیان کرتی ہے اللہ تعالیٰ نے، جس کے لیے شروع میں ہی پوری نسل آدم سے اقرار لے لیا گیا، اور وہ یہ ہے کہ انسانوں میں سے جو لوگ بھی اپنے رب سے بغاوت اختیار کریں گے، وہ اپنے اس جرم کے پوری طرح سے ذمہ دار خود ہوں گے۔ انہیں اپنی صفائی میں کوئی کوئی عذر یا لا علمی کا عذر پیش کرنے کا موقع نہیں دیا جائے گا، کہ وہ یہ کہہ سکیں کہ جیسے وہ، یہ تو ضرور ہوگا نا کہ جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو وہ کہیں گے کہ انہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، ہمارے پہلوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، اور ایک دوسرے پہ الزام ڈالیں گے، یہ تو ہم پڑھ کے آئے ہیں۔ لیکن یہ جو بات ہو رہی ہے نا کہ وہ یہ ذمہ داری ڈالیں گے کہ، اور یہ کہہ کہ وہ بری و ذمہ نہیں ہو سکتے، بات اتنی سی ہے، بری و ذمہ نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ عہد تو ان کے آباء و اجداد سے بھی لیا گیا تھا، وہی عہد جو ان سب سے لیا گیا، کوئی انسان بچہ تو ہے نہیں، میں اور آپ ہی وہاں پہ موجود تھے، ہماری پچھلی اگلی ساری نسلیں وہاں پہ موجود ہیں۔ تو گویا اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میثاق ہے، یہ اس بات کی دلیل ہوگی کہ ہر انسان اپنے اندر اللہ، صرف اللہ نہیں، اللہ وحدہ لا شریک کی شہادت اپنے اندر لیے ہوئے پیدا ہوتا ہے۔ اسی بنیاد پر یہ کہنا کہ کوئی شخص جو ہے وہ بے خبری کے سبب سے یا کسی گمراہ ماحول میں پرورش پانے کی وجہ سے گمراہی میں مبتلا ہو گیا اور اس وجہ سے وہ بری و ذمہ ہے، تو یہ بات نہیں ہو سکتی، یہ نہیں ہو سکے گی قیامت والے دن، کیونکہ ہم نے قرآن کے الفاظ کو بھی دیکھ لیا۔ اب یہ سوال ہوتا ہے کہ یہ جو میثاق جو ہوا ہمارے ساتھ، کیا یہ ہمیں یاد ہے؟ کیا یہ ہمارے شعور میں، ہمارے حافظے میں موجود ہے، محفوظ ہے؟ کیا ہم میں سے کوئی بھی شخص یہ جانتا ہے کہ وہ بہت سٹارٹ میں اللہ کے سامنے پیش ہوا اور اس سے الستُ بربکم کا سوال کیا اور اس نے بلا بھی کہا؟ اگر نہیں، تو پھر ہمارے خلاف یہ یہ والا جو عہد ہے، عہد الست، یہ پھر ہمارے خلاف حجت کیسے بن سکتا ہے؟ تو اس کا ایک جواب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ایک بات تو یہ ہے کہ اگر وہ میثاق ہمیں یاد ہوتا تو پھر انسان کا اس دنیا میں امتحان کے لیے بھیجا جانا، اس کی کوئی اہمیت نہ رہتی، کیونکہ اس کے بعد تو آزمائش اور امتحان کا کوئی معنی ہی نہیں رہنا تھا، لہٰذا اس کو میموری یا شعور میں نہیں رکھا گیا، لیکن یہ انسان کے سب کانشیس مائنڈ میں محفوظ ہے۔ سب کانشیس مائنڈ ایک کانشیس مائنڈ ہے ہمارا اور ایک سب کانشیس مائنڈ ہے، ایک شعوری دماغ ہے اور ایک لا شعوری دماغ ہے۔ تو یہ ہمارے شعوری دماغ کا حصہ نہیں ہے جس کی بیسس پہ ہم اپنے ڈے ٹو ڈے کام کر رہے ہوتے ہیں، میموری سٹور کر رہے ہوتے ہیں، اس میں نہیں ہے، بلکہ یہ ہمارے لا شعوری دماغ کا حصہ ہے۔ یہ لا شعوری دماغ کا وہ حصہ ہوتا ہے جو کہ ہماری سوچوں کو، ہمارے جذبات کو، ہمارے ایکشنز یا افعال کو انفلوئنس کرتا ہے ہماری سوچ کے بغیر، یعنی یہ بیک گراؤنڈ میں کام کرتا ہے۔ اس کے اندر یادیں، نظریات، کچھ ویلیوز وغیرہ ہوتی ہیں جو ہماری شعوری سطح پر نہیں ہوتی۔ میں مثال دوں گی آپ کو کہ بچپن میں کسی کے ساتھ گزرا ہوا کوئی خوشگوار یا ناخوشگوار واقعہ جو ہمیں یاد نہیں ہے، لیکن اب وہ ہمارے لاشعوری دماغ کا حصہ ہے، اور ہماری اب کی سوچ کو، اب جو ہم ایکشن پرفارم کریں یا اب ہمارا جو بھی جذباتی آؤٹ برسٹ ہوتا ہے، جو بھی ہماری جذباتی کیفیات ہوتی ہیں، اس کے اوپر وہ اثر انداز ہوتا ہے۔ ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری اہم بات کہ ہم اپنے شعوری دماغ اور لا شعوری دماغ میں کنیکشن بلڈ کر سکتے ہیں۔ کیسے؟ کوشش کرنے سے۔ اور اس صورت میں جب ہم کوشش کریں گے دونوں کو کنیکٹ کرنے میں، اگر انسان کوشش کرتا ہے یا اس کی کوئی مدد ہوتی ہے اس کوشش میں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ لاشعوری دماغ شعوری دماغ کو کچھ نہ کچھ انفارمیشن دینی شروع کر دیتا ہے۔ اس میں آپ یوں ایک چیز ایڈ کر لیں کہ ایکسٹرنل فیکٹر، ٹھیک ہے، ایکسٹرنل فیکٹر اس کے اندر انوالو ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک چیز ہوتی ہے، آپ اس کو کہتے ہیں چھٹی حس، ٹھیک ہے، اس کو انگریزی میں انٹیوشن کہتے ہیں، اردو میں اس کو وجدان کہتے ہیں، چھٹی حس تو اس کا ایک عام نام ہے نا۔ تو یہ بھی سب کانشیس پروسیس ہی ہوتا ہے ایک۔ اس میں کیا ہوتا ہے چھٹی حس میں؟ کیا آپ اس کا کوئی سائنٹیفک پروف دے سکتے ہیں؟ نہیں دے سکتے۔ کیا ہوتا ہے؟ مجھے معلوم ہے مگر یہ نہیں معلوم کہ کیسے،
ये होता है इसके अंदर। एक और चीज होती है, उसको कहते हैं, यानी कुछ ऐसा होता है हमारी जिंदगियों में, ज्यादातर लोगों ने इसका एक्सपीरियंस किया होता है कि कभी कभी हम किसी जगह पर जाते हैं, कोई चीज देखते हैं या कोई काम कर रहे होते हैं, और अचानक हमें यह एहसास होता है कि ये तो मेरे साथ पहले भी कभी हो चुका है, लेकिन कब, कहाँ, ये नहीं, मुझे याद नहीं है, लेकिन ये हो चुका है मेरे साथ पहले भी। तो और आप देखें कि सारे वाकयात के साथ ऐसा नहीं होगा, कुछ कुछ वाकयात ऐसे होंगे जिसमें ये एहसास होता है इंसान को कि हाँ, ये तो मेरे साथ पहले भी हो चुका है। इसको कहते हैं डीजावू, DEJA, और थोड़ा सा गैप देके VU, डीजावू। ये फ्रांसीसी जुबान का लफ्ज है। यानी कोई ऐसा एक्सपीरियंस जो हमने कहा, जो अब हम अभी हम कर रहे हैं, और उसको फौरन से माजी के साथ कहीं कनेक्शन बन जाता है उसका। तो अब ये सारी चीजें आपने अपने, ये एक छोटा सा बैकग्राउंड है, ठीक है। इसको अब माइंड में रखते हुए वापस आयत पे आते हैं। अलस्तु बि रब्बिकुम, वो जो ऊपर आयत पड़ी है ना 172, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? कौलू बला शाहिदना, उन्होंने कहा हाँ, क्यों नहीं, हम तो शहादत देते हैं। तो ये ऐदे अलस्त है, ठीक है। ये ऐदे अलस्त हम सब के सबकॉन्शियस माइंड और इंट्यूशन में मौजूद है, किसी मेमोरी की तरह, किसी इंफॉर्मेशन या डेटा की तरह। ये पड़ा हुआ है हमारी सबकॉन्शियस माइंड में। अब मसला यहां पे ये आ रहा है कि ये बाहर कैसे निकलेगा, मेरे कॉन्शियस माइंड के साथ ये लिंक कैसे बनाएगा। तो इस प्रॉब्लम को हल करने की थोड़ी सी कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला कामयाब करे। पहले मैं आपको ना एक मिसाल देती हूँ। हजरत आदम ही की कहानी लेते हैं। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने आदम को कुछ अस्मा का इल्म दे दिया। क्या थे वो अस्मा? चीजों के नाम, ठीक है। दुनिया की चीजों के नाम सिखाए ना अल्लाह ताला ने उनको, यानी दुनिया का इल्म अल्लाह ताला ने आदम को दिया। और वो इल्म अल्लाह ने, अब एक और टर्म इस्तेमाल करने लगी हूं, उसको आपने अपने साथ नोट करना है। पोटेंशियल फॉर्म में, पोटेंशियल लिखना है बस, पोटेंशियल फॉर्म में अपने आदम अलैहि सलाम के अंदर रख दिया। यानी अल्लाह ताला ने दुनिया का इल्म दे दिया, दुनिया में जो कुछ भी मतलब इल्म होगा आगे आगे जाके, जिसको इंसानियत या आदम अलैहि सलाम की जुर्रियत एक्सपीरियंस करेगी, ठीक है, वो अल्लाह ताला ने एक पोटेंशियल फॉर्म में आदम अलैहि सलाम के साथ के अंदर रख दिया। अब पोटेंशियल को समझने के लिए देखते हैं कि एक मिसाल मैं आपके सामने और रखती हूँ। फॉर एग्जाम्पल कि आपके सामने आम की गुठली पड़ी हुई है। हमें पता है कि आम की गुठली में से आम का ही पौधा निकलेगा, दरेक नहीं निकलेगी, ठीक है। अब इसमें से जो नया पौधा निकलेगा उसका साइज क्या होगा, उसकी फल फूल, उसकी उम्र कितनी होनी है, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन उस बीज के अंदर मौजूद है। लेकिन क्या वो नजर आ रही है? नहीं। मौजूद तो है ना, ये तो हमें पता है मौजूद है। जैसे इंसान के जीन्स के ऊपर उसकी सारी इंफॉर्मेशन मौजूद होती है, कैसा रंग होगा, किस रंग की आंखें होंगी, ये सारा कुछ, बाल शाल सब कुछ पता होता है, फीचर्स कैसे होंगे, हाइट कितनी होगी। लेकिन क्या वो नजर आ रही होती है? कोड्स पढ़ते हैं ना साइंसदान, ठीक है। तो क्या बीज को देखने से पता चल जाता है कि क्या क्या होगा इसके अंदर? नहीं पता चलता। लेकिन उसका, उस सारी इंफॉर्मेशन जो उसके अंदर एक स्टोर फॉर्म में मौजूद है, उसका ज़ुहूर कब होता है? जब उसको बाहर से एक साजगार माहौल मिलता है, एक्सटर्नल फैक्टर। वो साजगार माहौल क्या होता है? वो मिट्टी, मिट्टी में दबाते हैं उसको, पानी देते हैं, मुनासिब धूप का, हरारत का इंतजाम होता है। अब पता चलता है हाँ जी, पौधा निकला और फिर उसमें से दरख्त बना। अब नो वी आर श्योर, हाँ जी, इसकी इतनी हाइट है, इसका तो, इसके तो ऐसे पत्ते हैं, इस तरह का फल इसको लग रहा है। ये सारी इंफॉर्मेशन अब जाके डिस्क्लोज हो गई है हमारे सामने, ठीक है। तो अब वापस आए कि आदम अलैहिस्सलाम के अंदर अल्लाह ताला ने इल्म रखा पोटेंशियल शक्ल में, यानी इल्म का एक नक्श अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के अंदर रख दिया। आज देखें कि दुनिया में इल्म कहाँ से कहाँ पहुंच चुका है। क्या ये वही वही आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए थे तो क्या ये सारा इल्म इसी तरह से था? यानी पोटेंशियल फॉर्म में तो उनके अंदर मौजूद था, लेकिन उसका ज़हूर नहीं हुआ था। ज़हूर वक्त के साथ साथ हो रहा है, और इल्म की जो शाखें फैल रही हैं, अभी आप देखें कि हैरान कुन सूरत हाल है, और आगे कितना फैलेंगी वल्लाहु आलम। तो पोटेंशियल इल्म की तरह ऐदे अलस्त भी हमारे सबकॉन्शियस में मौजूद है। अब इसको बैरूनी माहौल चाहिए। वो जो पहले हमने पॉइंट किया था ना कि कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड में या शऊरी या लाशऊरी दिमाग में कनेक्शन बिल्ड हो सकता है, लेकिन कोई एक्सटर्नल फोर्स चाहिए होती है, कोई खारिजी माहौल चाहिए होता है, जैसे बीज को चाहिए था। इसके लिए शऊरी कोशिश की जरूरत होती है, और वो शऊरी कोशिश इंसान खुद ही करता है। लेकिन
ایک ایکسٹرنل فیکٹر اس کو ہیلپ کرتا ہے. اب وہ ایکسٹرنل فیکٹر کیا ہے وہ بھی ہم دیکھیں گے. اچھا جی، وہ ایکسٹرنل فیکٹر ویسے ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ ہیں انبیاء علیہ السلام اور ان کے اوپر اترنے والی ساری کتابیں. انہوں نے یہی کام کیا. قرآن میں آپ دیکھیں کہ کیسے الفاظ استعمال ہوتے ہیں. مذکر، انما انت مذکر. اللہ تعالیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں آپ کون ہیں؟ یاد کروانے والے. اچھا، ذکر، قرآن کو کہتے ہیں ذکر، یاد یاد، تذکرہ یاد یعنی یاداشت. اور اس کام کو کرنے والا کون، یعنی یہ جو پروسیس سارا چل رہا ہوتا ہے یاد دہانی کروانے والا، اس کو کہتے ہیں تذکیر. تو یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں. تو اس کے معنی یہ ہیں کہ انبیاء ہیں یا جو کتابیں وہ ان کے اوپر اتری ہیں، یہ جو بھی دین کے دائی ہیں، وہ انسان کے اندر کوئی نئی چیز پیدا نہیں کر رہے ہوتے، بلکہ اسی چیز کو ابھارتے اور تازہ کرتے ہیں جو انسان کے اندر پہلے سے موجود تھی. اور اس کا ایک اور ثبوت یہ ہے کہ ابھی ہم نے لائک انباء و رسل کا ایک لمبا سلسلہ پڑھا. آپ نے کیا دیکھا اس کے اندر کہ دو گروہ تھے نا، دو گروہ ہی بنے. ایک وہ جو رسول کی دعوت پر جنہوں نے لبیک کہا اور وہ ان کے ساتھ مل گئے، اور ایک وہ تھے جو دشمنی پر آمادہ ہو گئے. تو الستو بربکم، تو دونوں گروپوں نے کہا تھا نا. قالو بلا، سوری، الستو بربکم جب اللہ تعالیٰ نے کہا تھا تو قالو بلا شاہدنا، تو دونوں گروپوں نے کہا تھا، دونوں گروہوں نے کہا تھا، ماننے والے بھی اور نہ ماننے والے بھی. تو یہ بھی اس بات کا ایک ثبوت ہے کہ جو ماننے والے ہیں ان کے اندر جو جو اس علم کا نقش موجود تھا، وہ جب پکارنے والے نے اس کو پکارا تو وہ نکل کے باہر آ گیا. اسی طرح کی ایک سچویشن ہم نے سورۃ آل عمران کے آخری رکوع میں بھی پڑھی، اور انشاءاللہ آگے جا کے سورۃ نور میں بھی پڑھیں گے، جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نور علی نور، ایک نور انسان کے اندر موجود ہے، ایک باہر ہے، دونوں جب ملتے ہیں نا تو پھر چراغ جلتا ہے. تو اب لیکن ہوتا کیا ہے کہ یعنی اب کچھ لوگوں میں تو یہ ظاہر ہو گیا، لیکن کچھ لوگوں میں ظاہر نہیں ہوتا. کیوں ظاہر نہیں ہوتا؟ جہالت کی وجہ سے، خواہشات نفس کی وجہ سے، تعصبات، یہ جو شیاطین جن و انس ہیں ان کی گمراہی کی تعلیمات جو ہیں. اور چونکہ شیطان نے وہ اس کا وعدہ ہمیں یاد ہے کہ وہ گمراہ کرے گا انسانوں کو، تو وہ وسوسہ کرتا ہے، وہ انسانی نفس کے اندر اس کو مزین کر کے چیزیں دکھاتا ہے. تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کیا کرنے کی کوشش کی؟ انبیاء نے کیا کیا؟ اسی عہد کی تذکیر کی ہے. اور انہوں نے کیا کیا ہے؟ جو مخالف دوسری پارٹی کے لوگ تھے، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ہمیشہ ان چیزوں کو، یہ جو فطرت کے اندر ایک چیز موجود ہے، اس کو دبانے کی اور چھپانے کی کوشش کی ہے مختلف طریقوں سے، جس میں نے آپ کو بتایا کہ خواہشات نفس بھی آ جاتی ہیں، تعصبات بھی آ جاتے ہیں، اور بھی بہت ساری چیزیں. اور ہوا نتیجہ کیا نکلا؟ شرک، ایتھیزم، کفر. زمین پہ فساد پیدا ہونا شروع ہوا، اخلاق کے اندر برائیاں آنی شروع، بگاڑ آنا شروع ہو گیا. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ ساری طاقتیں جو ہے نا مل کے زور لگاتی ہیں، اس کے باوجود آج بھی جب بھی یہ تذکیر کی کوششیں ہوتی ہیں تو ان کو 100% نہیں لیکن کامیابی تو حاصل ہوتی ہے. تو وہ کیوں ہو رہی ہے کامیابی؟ جسٹ بیکاز آف دیٹ نقش جو کہ ہمارے اندر موجود ہے. اب اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ زندگی میں، مطلب دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو حق کا انکار کرتے ہیں، حقیقت کے انکار کے اوپر انہوں نے یعنی وہ جمے ہوئے ہیں، اور اپنی حجت بازیوں اور بہانوں سے اور اپنے آرگیومنٹ سے اس چیز کا بھی انکار کرتے ہیں کہ نہیں، ہمارے اندر کوئی ایسی چیز بھی موجود ہے. اگر پوری طرح انکار نہیں کرتے تو شک و شبہ میں اسے ڈالنے کی کوشش ضرور کرتے ہیں. لیکن ایک بات تو طے ہے کہ یوم حساب جب برپا ہونا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اسی عہد کے اوپر ہی معاملہ کرنا ہے. تو کیونکہ اس معاملے کو تازہ کرنے کا انتظام اس نے کیا ہے نا دنیا میں، تو پھر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر اس روز ان انسانوں کے جو پورا اجتماع ہوگا، ان کو وہ یاد، ان کی وہ فلم چلا دے گا ان کے سامنے، جس میں انہوں نے خود اللہ کو وحدہ لا شریک رب تسلیم کیا تھا. اور وہ پھر ان کو ثبوت بھی پرووائڈ کرے گا ان کے اپنے ہی نفسوں سے، اس میثاق کا کہ وہ جو انہوں نے اس سے باندھا تھا کہ وہ ان کے اندر موجود تھا. اور ان کو اپنی ہی زندگی کے ریکارڈ سے ان کو بتائے گا کہ کون سے موقع پہ تمہارے اندر موجود یہ جو میں نے علم رکھا تھا ایک رب ہونے کا، اس نے آواز اس نے ابھرنے کی کوشش کی ہے. کتنی کتنی مرتبہ کوئی ویڈیو دیکھی، کوئی اس نے کسی کا بیان سنا، کوئی قرآن کی آیت اس کے سامنے آ گئی کسی طریقے سے، تو وہ اس کی طرف اٹریکٹ ہوا ہے. لیکن کس طریقے سے پھر ان لوگوں نے اس کو دبا لیا، کیسے کیسے انہوں نے پھر کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ تھے جس کی وجہ سے انہوں نے انکار کر دیا،
कोई दुनिया की रंगीनियां थी, कुछ और इनके इनके मतलब बहाने या उज़र हो सकते हैं, जिसने इनको खामोश रहने को ही कहा। तो उस वक्त जो है वो राज तो सारे फाश हो जाएंगे, कोई उज़र तो अल्लाह ताला ने लेना नहीं है, बस साफ साफ आप इकरार जुर्म ही होगा सबकी तरफ से। इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला कहता है कि मुजरिमीन ये नहीं कहेंगे कि हम गाफिल थे, जाहिल थे, बल्कि ये कहने पे मजबूर हो जाएंगे कि हम काफिर थे। काफिर कौन होता है? हमने जो जानबूझकर इनकार करता है, कि हमने जानबूझकर इनकार किया। वो सूरह नाम आयत नंबर 130 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वह शाहिदू अला अनफुसिहिम, और वो गवाही देंगे अपने नफ्सों के खिलाफ, इन्नहुम कानू काफिरीन, बेशक वही कुफर करने वाले थे। ये इस तरह का कोई उज़र जो अभी हमने पढ़ा वो नहीं चलने वाला अल्लाह ताला के यहाँ। आगे आयत नंबर 174 देखते हैं। वह कदालिका, और इसी तरह नुफस्सिलुल आयाती, हम खोल कर बयान करते हैं आयात को, वलअल्लहुम, और ताकि वो यरजिऊन, वो लौटें। यानी क्यों आयात बयान की जा रही हैं, क्या मकसद है? ताकि वो अपने रब की तरफ लौट आए, उसी रब की तरफ जिसके साथ मीसाक बांधा था, ताकि किसी के पास कोई उज़र ना रहे। और अगर जो भी जिस भी सिचुएशन में है, आप सुन के तौबा करें, शिर्क छोड़ें, जो भी मुख्तलिफ रास्ते इख्तियार किए हैं उनको उनको साइड पे रखें और अपने रब की तरफ रुजू कर लें। तो अहद तो हुआ, नो डाउट, मगर ये भी देखिए अल्लाह ताला का एहसान है ना कि इसने इस अहद की पूरी डिटेल भी हमें बताई है, ताकि जो लौटना चाहे वो लौट आए, और अगर कोई अकड़ कर फिर भी अपनी जिद ही पे अड़ा रहना चाहता है, तो फिर वो इसके नताइज की जिम्मेदारी किसी और के ऊपर इल्ज़ाम की सूरत में आयद नहीं कर सकेगा। तो यहीं तक हमारा आज का लेसन है। इंशाल्लाह बाकी इसके बारे में देखेंगे, और भी मुख्तलिफ मिसालें आएंगी जो कि हम आइंदा अपने लेसन में देखेंगे। अल्लाह ताला हमें अपनी फितरत को पहचानने की और इस अहद को पहचान कर जिसकी हमने गवाही दी है इसके ऊपर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए, और उसके मुताबिक अमल करने की भी आमीन। सुबहानकल्लाह व बिहम्दिका, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।